नाजरीन आदाब। मुर्रखा 3 दिसंबर 2023 मुताबिक 18 जमादिल अव्वल 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शायद खास खबरों की तलखीस। गजा की पट्टी में इसराइली फौज ने बड़े पैमाने पर फजाई, जमीनी और बहरी अतराफ से हमले शुरू कर दिए हैं, जिसमें मजीद 131 फलस्तीनी शहीद और 650 अफराद जख्मी हो गए, जिसके नतीजे में 2 रोज में शुहदा की तादाद 240 हो गई है। शुहदा में बच्चे और खवातीन शामिल है। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि जंग बंदी खत्म होने के बाद से रफा क्रॉसिंग के जरिए अशद जरूरी इमदाद भी आना बंद हो गई है। शुमाली गजा में इसराइली फौजियों और हमास के जंगजुओं के दरमियान शदीद झड़पें हो रही हैं, जबकि पूरे गजा पर इसराइली फौज की अंधाधुंध बमबारी जारी है। 2024 में दिल्ली के तख्त के लिए होने वाले इंतखाबात से पहले इक़्तिदार का सेमीफाइनल कौन जीतेगा, 4 रियासतों के असेंबली इंतखाबात का फाइनल स्कोर क्या होगा, क्या वजीर आज़म नरेंद्र मोदी को अगले लोकसभा इंतखाबात से पहले की अच्छी खबरें मिलेंगी, क्या कांग्रेस लीडर राहुल गांधी चौका लगाएंगे, क्या मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान, राजस्थान में अशोक गहलोत और छत्तीसगढ़ में भूपेश अपनी हुकूमत बचा पाएंगे या नहीं। अब इन तमाम सवालात के जवाब हासिल करने में सिर्फ चंद घंटे ही बाकी रह गए हैं। मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना में इतवार की सुबह 7 बजे से वोटों की गिनती शुरू होगी और 4 रियासतों के नताइज के इब्तिदाई रुझानात सुबह 8 बजे से ही आना शुरू हो जाएंगे। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने हफ्ते के रोज अयोध्या में ज़ेर तामीर श्री राम बैनुल अक़वामी एयरपोर्ट का मुआयना किया। इस दौरान वजीर आला और मरकजी वज़रा ने एयरपोर्ट की तामीर से जुड़े प्रेजेंटेशन को भी देखा और अफसरान के साथ जायजा मीटिंग की। वजीर आला ने मीडिया नुमाइंदों को बताया कि अयोध्या में बन रहे इंटरनेशनल एयरपोर्ट के पहले मरहले के तामीराती काम 15 दिसंबर तक पूरे हो जाएंगे। उन्होंने बताया कि वजीर आज़म मोदी के विजन के मुताबिक अयोध्या में नए हिंदुस्तान की नई अयोध्या बन रही है। अयोध्या की मुल्क और दुनिया के साथ कैसी कनेक्टिविटी होनी चाहिए, इसी के जायजे के लिए यहाँ मरकजी वज़रा के साथ आना हुआ। पार्लियामेंट के सरमाई इजलास के आगाज से पहले पार्लिमानी उमूर के वजीर प्रहलाद जोशी ने हफ्ते के रोज आल पार्टी मीटिंग बुलाई, जिसमें इजलास को बहुस्न खूबी चलाने के लिए अपोजिशन पार्टियों से ताउन तलब किया गया। अपोजिशन पार्टियों ने भी हुकूमत से मफाद आमा को यकीनी बनाने के लिए पार्लियामेंट में अवामी मसाइल को तरजीही बुनियादों पर ज़ेर बहस लाने का मुतालबा किया। कुल जमाती मुलाकात के दौरान बहुजन समाज पार्टी की लीडर मायावती ने मुल्क में ज़ात पर मबनी मर्दमशुमारी का मुतालबा किया। कांग्रेस ने कहा कि मुंतखब नुमाइंदों की रुकनियत खत्म करने के मसले पर पार्लियामेंट में जामे बहस होनी चाहिए। वहीं समाजवादी पार्टी ने कहा कि फिरका वाराना हम आहंगी के मसले पर भी पार्लियामेंट में बहस होनी चाहिए। आम आदमी पार्टी के राज्यसभा रुकन पार्लियामेंट और सीनियर लीडर संजय सिंह को ईडी ने अक्टूबर 2023 में कई घंटों तक पूछगिछ के बाद गिरफ्तार किया था। तब से संजय सिंह तिहाड़ जेल में कैद हैं। उन्होंने राउस एवेन्यू कोर्ट, दिल्ली हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जमानत की दरखास्तें दायर की थी, लेकिन अब तक उन्हें इसमें कहीं से भी राहत नहीं मिली है। 24 नवंबर 2023 को राउस एवेन्यू कोर्ट ने आम आदमी पार्टी के राज्यसभा MP संजय सिंह को मायूस किया और उनकी अदालती हिरासत में 4 दिसंबर तक तौसीह कर दी गई। इससे पहले 10 नवंबर को अदालत ने संजय सिंह को 14 दिन के लिए अदालती हिरासत में भेज दिया था। उनकी तहवील 24 नवंबर यानी जुमे को मुकम्मल हुई। काबिल जिक्र है कि संजय सिंह के खिलाफ 60 सफ़हात की चार्जशीट दाखिल की गई है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने अपनी सरकारी रिहाइश गाह से 4100 इलेक्ट्रिक गाड़ियों के मालिकान को सब्सिडी की रकम मुंतकिल की और 51 बसों, 38 इंटरसिपेटर गाड़ियों और 12 पब्लिसिटी वैनों को भी हरी झंडी दिखाई। इस मौके पर मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड के साथ ड्राइविंग ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के ऑटोमेशन के लिए MOU पर दस्तखत भी किए गए। इस मौके पर CM योगी आदित्यनाथ ने कहा कि आज ट्रांसपोर्ट कारपोरेशन रियासत को बहुत सी चीजें फराहम कर रहा है। ट्रेनिंग के लिए MOU पर दस्तखत भी किए गए हैं। रियासती हुकूमत ने इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी में बहुत ज्यादा छूट, सब्सिडी और राहत दी है। आज यहाँ 4110 लोगों को 13 करोड़ रुपए की सब्सिडी दी गई है। उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला केशव प्रसाद मौर्य ने कहा है कि अयोध्या में श्री राम मंदिर की तामीर आंजहानी अशोक सिंघल को सबसे बड़ा खराज अकीदत है। उन्होंने कहा कि आंजहानी सिंघल पूरी दुनिया में इस तहरीक के लिए जाने जाते हैं जो उन्होंने मंदिर की तामीर के लिए शुरू की थी। उन्होंने कहा कि हमने मंदिर तामीर तहरीक में कार सेवा भी की थी। हफ्ते को नायब वजीर आला ने अशोक सिंघल के मुजस्समे की नकाब कुशाई की। नायब वजीर आला केशव प्रसाद मौर्य ने तकरीर से खिताब करते हुए कहा कि उनकी हुकूमत का मकसद समाज के आखिरी मकाम पर खड़े लोगों को तरक्की के धारे से जोड़ना है। उत्तर प्रदेश कांग्रेस के सदर अजय राय ने कहा है कि मफाद आमा के तमाम महाज पर नाकाम योगी हुकूमत असेंबली में भी अवाम के सवालात के जवाब नहीं देना चाहती और असेंबली के मैनुअल की खिलाफ वर्जी कर असेंबली की कार्रवाई सिर्फ 3 दिन में निपटाने की रस्म की अदायगी
نمائندگی کر رہی ہے۔ انہوں نے پارٹی کے ریاستی دفتر میں میڈیا نمائندوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ یوگی حکومت ہر مورچے پر ناکام ہو چکی ہے اور بدقسمتی یہ ہے کہ یہ اب ایوان چلا کر اس پر بات بھی نہیں کرنا چاہتی۔ انہوں نے کہا کہ صحت پر نیتی آیوگ کی ایک رپورٹ کے مطابق ہندوستان کے 19 بڑی ریاستوں میں اتر پردیش کا مقام 18واں ہے، یعنی ان کی اپنی ایجنسیاں مانتی ہیں کہ اتر پردیش میں صحت خدمات بدحال ہیں۔ مدرسہ امداد العلوم معظم نگر میں دارالعلوم دیوبند کی مائرہ شخصیت مولانا مفتی راشد اعظمی تشریف لائے۔ مدرسے کے محتمم حافظ محمد اکبر عرفانی نے مولانا کا استقبال کیا۔ مولانا نے کہا کہ مدرسے ایمان کا پاور ہاؤس ہیں، ان کو چھوٹا نہ سمجھو، اصل ایمان کی پہچان مدرسے سے ہی ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ دینی تعلیم سے آپ دونوں جگہ میں کامیابی پا سکتے ہیں، آخرت جہاں ہمیشہ کی زندگی ہے اور دنیا میں بھی، لیکن اصلی تعلیم سے آپ کو دنیا تو مل سکتی ہے، دین نہیں۔ آخرت اور دنیا کو پہچاننے کے لیے دینی تعلیم ضروری ہے۔ ممتاز پی جی کالج میں انٹر کالجیٹ مقابلوں کا انعقاد کیا گیا۔ اس دو روزہ پروگرام کے پہلے دن میری مٹی میرا دیش کے عنوان پر رنگولی سازی، زلزلہ کے عنوان پر پوسٹر سازی اور کوئز جیسے مقابلہ جاتی پروگراموں کا انعقاد کیا گیا۔ آئندہ 4 دسمبر 2023 کو ہماری زندگیوں میں سوشل میڈیا کے اثرات موضوع پر مضمون نویسی، خواتین کو بااختیار بنانے کے موضوع پر سلوگن سازی اور ٹریفک کے رول کے موضوع پر کولاج سازی اور بیت بازی کا انعقاد ہوگا۔ ان مقابلوں میں کھنکھنجی گرلز پی جی کالج، امیر الدولہ اسلامیہ ڈگری کالج، نویوگ گرلز کالج، کرامت حسین پی جی کالج، ارم گرلز ڈگری کالج، شیعہ پی جی کالج اور نیتاجی سبھاش چندر بوس گرلز ڈگری کالج وغیرہ کے طلباء و طالبات نے حصہ لیا۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق مصری اور علاقائی ذرائع نے بتایا ہے کہ اسرائیل نے کئی عرب ریاستوں کو مطلع کیا ہے کہ وہ غزہ کی سرحد کے فلسطینی حصے پر ایک غیر جانبدار علاقہ بنانا چاہتا ہے تاکہ جنگ کے خاتمے کے بعد مستقبل میں ہونے والے حملوں کو روکا جا سکے۔ ذرائع کے مطابق اسرائیل نے اپنے منصوبوں کا تعلق اپنے ہمسایہ ممالک مصر اور اردن کے ساتھ ساتھ متحدہ عرب امارات سے جوڑا ہے، جو 2020 میں اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو معمول پر لائے تھے۔ العربیہ کے مطابق یہ اقدام اسرائیل کی جارحیت کے فوری خاتمے کی نشاندہی نہیں کرتا، لیکن اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اسرائیل مصر یا قطر جیسے مسلم عرب ثالثوں کے ذریعے آگے بڑھ رہا ہے۔ امریکہ میں فلسطین کے حامی امریکی سینیٹ کی خارجہ تعلقات کمیٹی کے سربراہ کے دفتر کے سامنے اکٹھا ہوئے اور غاصب اسرائیل کی حمایت بند کیے جانے کا مطالبہ کیا۔ انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والے عرب نژاد امریکیوں اور فلسطین کے حامی بعض یہودیوں نے زور دے کر کہا ہے کہ سینیٹ اسرائیل اور تحریک حماس کے درمیان جنگ بندی کی حمایت سے متعلق مطالبات اور سروے رپورٹوں کو نظر انداز کر رہی ہے۔ احتجاج کرنے والوں نے پلے کارڈ اٹھا کر ایسے بموں اور فوجی ساز و سامان کے لیے بجٹ مختص کیے جانے سے اپنی نفرت اور بیداری کا اظہار کیا، جن کے ذریعے غاصب اسرائیل غزہ پٹی میں فلسطینی شہریوں کا قتل عام کر رہا ہے۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ ہم نے اپنے اتحادیوں سے جن ہتھیاروں کی مانگ کی تھی وہ سب ہمیں موصول نہیں ہوئے ہیں اور اس ملک کی محدود فوجی طاقت تیز رفتار پیش قدمی کی راہ میں رکاوٹ ہے۔ انہوں نے کہا کہ تیزی کے ساتھ مطلوبہ نتائج حاصل کرنے کے لیے ہمارے پاس کافی تعداد میں فوجی نہیں ہیں، لیکن ہمیں اپنے اقدامات پر اطمینان ہے اور ہم اس چیز کے لیے لڑ رہے ہیں جو ہماری ہے۔ یوکرین کے صدر نے اپنی فوج کی مثبت کامیابیوں کا دعویٰ کیا اور کہا کہ یوکرین ایک مضبوط اور زیادہ مسلح دشمن کے خلاف بتدریج زمینی فتوحات حاصل کرنے میں کامیاب رہا ہے۔ اگرچہ نیوزی لینڈ اور اس کے لوگوں کو دنیا بھر میں کیویز کے نام سے پکارا جاتا ہے، تاہم دلچسپ بات یہ ہے کہ وہاں کے دارالحکومت میں 150 سال سے زائد عرصے کے بعد پہلی مرتبہ کیوی پرندے کے ہاں بچوں کی پیدائش ہوئی ہے۔ کیوی شتر مرغ کے نسل کا پرندہ ہے جو اڑنے کی صلاحیت نہیں رکھتا اور اس کا سائز گھریلو پالتو مرغی جیسا ہوتا ہے۔ کیوی کو نیوزی لینڈ کے قومی پرندے کا اعزاز حاصل ہے۔ کچھ دہائیوں قبل تک نیوزی لینڈ بھر میں 1.25 کروڑ سے زائد کیوی پرندے پائے جاتے تھے، لیکن حالیہ سالوں کی تحقیق کے مطابق یہ انکشاف ہوا ہے کہ وہاں ان کی تعداد اب 70,000 سے بھی کم ہو چکی ہے۔ چین میں اس وقت ریکارڈ کی جانے والی شدید سانس کی تمام بیماریوں کے بارے میں نئے وائرس یا بیکٹیریا کی وجہ سے ہونے والی کسی بھی نئی متعدی بیماری کی نشاندہی نہیں کی گئی ہے۔ نیشنل ہیلتھ کمیشن کے ترجمان نے ایک پریس کانفرنس کے دوران یہ بات کہی۔ انہوں نے کہا کہ چینی صحت کے حکام سانس کی بیماریوں کا جائزہ لے رہے ہیں، طبی وسائل کے تخصیص کو بہتر بنانے، طبی علاج کے عمل کو بہتر بنانے اور روایتی چینی ادویات یعنی TCM کے کردار کو بڑھانے کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔